बिस्मिल्लाह नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ऊज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाह दी तारीफ तमहीद तौसीफ लखां तरीफां अल्लाह पाक दी बारगाह अक़दस और लखां करोड़ां दरूदो सलाम नबी पाक सरकार दी बारगाह अक़दस के अंदर हदियातन नजरानातन पेश करने अल्लाह कबूल करे। तो आज मैं जो मौजू आपको एक छोटा सा वाक़या हरनी का सुनाना चाह रहा हूँ। बड़ा प्यारा वाक़या है। एक हदीस है, हदीस मुबारका में नबी मुकरम सरकार दो आलम फरमाते हैं कि दुनिया की हर चीज़ मुझे पहचानती है। दुनिया की हर चीज़, जानदार और बेजान, सब चीज़ें नबी पाक को पहचानती हैं। इसमें थोड़ा सा आप समझेंगे कि जानदार तो चलो पहचाने, बेजान के पहचानने का क्या है। यही तो बात है, यही हमारे नबी पाक सरकार की फजीलत है तमाम अंबिया इकराम से बढ़ के नबी पाक। क्योंकि एक बार मस्जिद में सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाह अलैह तशरीफ़ फरमाते, वो सफ़ात बयान कर रहे थे तो नबी मुकर्रम समात फरमा रहे थे। सरकार दो आलम को कह रहे थे आदम सफ़ीउल्लाह है, इब्राहिम खलीलुल्लाह है, इस्माइल ज़बीउल्लाह है, मसीह कलमातुल्लाह है। तो आप जब उन्होंने कहा ना कि ईसा मसीह कलमातुल्लाह है, रूह अल्लाह है, तो सब नबियों के सफ़ात बयान करते। नबी पाक सरकार भी इतनी देर में तशरीफ़ लाए तो कहा बेशक आदम की भी वो सफ़ात है, नूह की भी है, इब्राहिम की भी है, इस्माइल की भी है, इसहाक की भी है, सबका अपना अपना एक सिफत है। लेकिन अना हबीबुल्लाह, लेकिन मेरी ये शान है कि मैं हबीबुल्लाह। तो हबीब में सारी सफ़ात आ जाती। 1,24,000 पैगंबर में जो सफ़ात जो मोजज़ात वो नबी पाक सरकार में सारे, बल्कि बहुत सारे खसाइस जो है वो खसाइस कुबरा जो किताब है उसमें बहुत शमाइल मुस्तफ़ा में भी बहुत सारे बड़े बड़े आलमों मुहद्दिसीन ने लिखे हैं कि नबी पाक पूरे 1,24,000 पैगंबरों के उसाफ और उससे बढ़कर बेशुमार उसाफ है। जितने उनके मोजज़ात हैं उनसे बहुत ज़्यादा मोजज़ात नबी मुकरम, क्योंकि नबी मुकरम सरकार तो कोई भी चीज़ हुक्म करते किसी चीज़ को तो वो चीज़ वही बात मानती थी। तो मैं हदीस कोट करना चाहूँगा कि बेजान कैसे मानते हैं, उसके बाद मैं कोट करूँगा कि जानदार कैसे नबी पाक को पहचानते हैं। हज़रत अली करमुल्लाह वाजो फरमाते हैं कि नबी मुकर्रम सरकार दो आलम ने कि मैं साथ जब चलता था तो मैं देखता था कि पत्थर, पहाड़ यानी और दरख्त, जो भी चीज़ रस्ते में जानदार बेजान आती, सब चीज़ें नबी पाक को सलाम कहती। तो नबी पाक सरकार भी कहते कि अभी तक भी मुझे वो याद है जो पहाड़ मुझे सलाम कहता था, अभी तक भी वो मुझे पहाड़ याद है। तो लोगों, अगर सलाम कहने वाले पहाड़ को नबी पाक नहीं भूले तो क्या उम्मती अगर नबी पाक पर दरूद पड़े तो नबी पाक भूल जाएंगे उसको? कब्र में कहेंगे वो छोड़ दे मेरे फरिश्तों, छोड़ दो मेरे इस उम्मती को। आप ये ना कहो कि मैं कौन हूँ, मुझे पूछो कि ये कौन है। ये फलान बिन फलान है, हर रोज़ 100 मरतबा 200 मरतबा मेरे ऊपर दरूद पड़ता था। इसलिए नबी पाक से अपनी पहचान कराने के लिए नमाज के बाद सबसे अहम फ़राइज़ के बाद रुकन है कि आप दरूद सलाम पढ़े ताकि नबी पाक से एक पहचान पैदा हो जाए। तो बात मैं करनी चाह रहा था कि ये पहाड़, पत्थर, दरख्त सब थे। उसके बाद जानदारों की पहचान कैसे है कि इस तरह नबी को पहचानते हैं कि एक बार एक साहबी थे, उन्होंने आकर कि या हज़रत मेरा ऊँट है वो काम करना छोड़ दिया और काटता है वो जो कोई करीब जाता है, तो आप उसके साथ चले जाते। हालांकि आप कह सकते हैं कि आप किसी तबीब के पास जाओ, जानवरों का जो डॉक्टर है या तबीब है, हकीम, उसके पास जाओ। आप फ़ौरन गए, क्योंकि आपसे बढ़ के कोई, जितने कायनात के अलूम है, जितने भी कायनात के अलूम है, सारे के सारे अल्लाह पाक ने उनका ख़जाने अल्लाह पाक ने नबी मुकर्रम को अता फरमाए। अलूम के, ज़मीन के पोशीदा ख़जाने, सब की कुंजियाँ नबी मुकर्रम सरकार ने फरमाया कि मुझे अता कर दी गई है। तो नबी पाक सरकार उस साहबी के साथ गए तो आप उस जो वाड़ा कहते हैं पंजाबी में, अरबी में होश कहते हैं, तो वो
وہاں پہ گئے جو انہوں نے چار دیواری بنائی ہوئی تھی ہلکی پھلکی، تو وہاں جب گئے تو وہ اونٹ بہت تیزی سے دوڑتا ہوا آیا، تو سب صحابی کانپ کے کبھی نبی پاک سرکار کو نعوذ باللہ کوئی نقصان نہ پہنچا دے۔ تو فوراً وہ اونٹ آیا تو اس نے آ کے نبی پاک سرکار کو سجدہ کر دیا۔ تو عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ، ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ بھی ساتھ تھے، کہنے لگے یا حضرت یہ ابہام جو ہے، یہ حیوان جو ہے، یہ آپ کو سجدہ کر رہے، کیا ہمارا حق نہیں ہے آپ کو سجدہ کرے؟ آپ نے کہا نہیں، میں نے اپنی امت کے اوپر سجدہ حرام کر دیا، کیونکہ نبی پاک سے پہلے امتوں کے اوپر سجدہ جو تھا وہ سجدہ تعظیمی ہے، سجدہ عبادت تو نہیں تھا، سجدہ تعظیمی ہے۔ جیسے آدم علیہ السلام کو ہوا ایسے ہی تعظیمی تھا، یوسف علیہ السلام کے بھائیوں نے کیا سجدہ تعظیمی، تو اس تعظیمی سجدہ بھی نبی پاک سرکار نے منع فرما دیا۔ تو اس طرح تھا، بہت ساری چیزیں تھیں، کوئی بھی چیز جو تھی وہ پہچانتی تھی۔ وہ بہت سارا پیارا واقعہ آپ بھی سنا ہوگا کہ ایک دفعہ نبی پاک سرکار جنگل میں چلتے جا رہے تھے، آواز آ رہی کہ یا رسول اللہ، یا رسول اللہ، میں پھنسی ہوں، مجھے چھڑائیں، مجھے چھڑائیں۔ تو آپ نے دیکھا کہ آدمی تو کوئی نہیں ہے، تو دیکھا تو ایک یہودی تھا، اس نے جال لگایا ہوا تو وہ جال میں پھنس گئی تھی ہرنی۔ تو نبی پاک سرکار قریب گئے تو اس سے بات چیت شروع کی، کیا بات؟ اس نے کہا یا حضرت اس پہاڑ کی پرلی طرف میرے دو چھوٹے چھوٹے بچے ہیں، میں تو کچھ کھانے آئی تھی کہ کچھ کھا کے اپنے بچوں کو دودھ پلاؤں، تو اس سے جال لگا تو میں پھنس گئی ہوں، میں آپ سے وعدہ کرتی ہوں کہ میں واپس آؤں گی تو مجھے کچھ دیر چھڑا دو تاکہ میں جا کے بچوں کو دودھ دے کے آ جاؤں۔ تو کہتے ہیں کہ نبی پاک سرکار نے اس ہرنی کو کھول دیا، وہ چلی گئی، دودھ پلا کے پھر اس نے واپس آنے کا وعدہ کیا تو چلی گئی۔ تو اتنی دیر میں یہودی آیا، اس نے کہا کہ یا حضرت آپ نے اس کو چھوڑ دیا؟ آپ نے کہا وہ ابھی واپس آ جائے گی۔ انہوں نے کہا کبھی جانور بھی جاتے ہیں، کبھی جانور بھی واپس آتے ہیں؟ آپ نے کہا آپ بیٹھو، آپ بیٹھو، وہ واپس آئے گی۔ تھوڑی دیر گزری ہے تو وہ اپنے دونوں چھوٹے چھوٹے ننھے منھے بچوں کو بھی لے کے تو آ گئی، کہنے لگی یا حضرت لو میں آ گئی ہوں، اس کو کہے جو کرنا کر لو۔ تو اس نے کرنا کیا تھا، جب وہ ہرنی واپس آ گئے آقا دو جہاں سے بات چیت کرنے لگی تو وہ یہودی کا دل بھی نرم ہو گیا، اس نے کلمہ پڑھا اور کہا یا رسول اللہ سارا کچھ آپ کا ہے، ہرنی۔ پھر سرکار نے فرمایا چلو یہ ہرنی آپ بیچ دو تاکہ میں اس کو آزاد کر دوں، اور اس نے کلمہ پڑھا، کہا یا رسول اللہ یہ سب کچھ آپ کا ہے، میں کیا پیسے لوں آپ سے، بس ٹھیک ہے۔ اس نے کلمہ پڑھا قدموں میں گر کے اور مسلمان ہو گئی۔ تو ہاتھی کو بھی، جو ہرنی تھی اس کو بھی نبی پاک سرکار نے کہا کہ جاؤ آپ اپنے بچوں کو لے کے آزاد ہو۔ تو وہ نا بڑا اچھی طرح رقص کرتی جا رہی تھی، یعنی دمال ڈالتی جا رہی تھی اور کہتی جا رہی تھی کہ محمد عبد صالح، محمد عبد صالح، اور کبھی کہتی جا رہی تھی کہ واقعی لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، واقعی جو محمد ہے صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے سچے رسول ہے، یہ کہتی ہوئی چلی گئی۔ تو اس سے پتہ چلتا ہے، میں مختصر کیا کہ ہر چیز کائنات کی نبی پاک کو پہچانتی ہے، تو اس لیے آپ بھی نبی پاک کو پہچانو، معرفت حاصل کرو، درود پاک پڑھو، نمازیں پڑھو، درود پاک پڑھو، تاکہ قیامت والے دن نبی پاک سرکار نے فرمایا سب سے زیادہ میرے قریب وہی ہوگا جو میرے اوپر سب سے زیادہ درود پاک پڑھے گا۔ اللہ پاک آپ کو فرائض کی بھی اور درود پاک پڑھنے کی توفیق دے، آپ کی اولادوں کو پانچ تن پاک کے صدقے 5 نمازیں پڑھنے کی توفیق دے، پانچگانہ نماز کی توفیق دے، سچا پکا مسلمان بنائے۔ اپنا خیال رکھیں، اللہ پاک آپ کو سلامت رکھے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین، الصلاۃ والسلام علی رسول الکریم وازواجہ وصحابہ وبارک وسلم۔